मुनाजी रूहानियात। हज़रत राबिया बसरी अल्लाह ताला की इबादत इलाही में मशगूल थी। एक शख्स आपकी खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और सवाल किया, ऐ मादर मोहतरमा, वली की पहचान क्या है? आपने जवाब दिया कि ऐ सवाल करने वाले, मैं नहीं बता सकती कि अल्लाह वालों की कितनी निशानियाँ हैं। हाँ, उनके बेशुमार कमालात में एक अदना कमाल ये होना चाहिए कि अगर वो पहाड़ को कह दे कि ऐ पहाड़ तू सोना हो जा, तो वो सोना बन जाए। और तमसील के तौर पर आपने अपनी अंगुश्त मुबारक सामने पहाड़ की जानिब उठाई तो जहाँ तक आपकी उंगली का इशारा खींचता हुआ पहुँचा, पहाड़ का उतना हिस्सा सोना हो गया। ये देखकर आप मुस्कुरा उठी और फरमाया कि ऐ पहाड़, तू बड़ा नादान है, तू किसी की बात भी नहीं समझता। मैंने तो एक मिसाल दी थी और तू सोना हो गया। हज़रत मौलाना सैयदुल ज़ियाउद्दीन अहमद आबादी रहमतुल्लाह अलैह कुरान और हदीस का दर्स देते थे। तलबा की जमात में एक तालिब इल्म निहायत गवी और कुन जहन था। आपने एक बार उसकी गबावत पर बहुत गुस्सा फरमाया और कहा कि अगर तुझे सबक याद नहीं होता तो मेरे हौज की काई चाट ले। उस जुमले में से उसको बड़ी तसल्ली हुई और आने वाली रात का बड़ी बेकरारी से इंतज़ार करने लगा कि कब रात हो और मैं दुनिया वालों की निगाहों से छुपकर हौज की काई चाट लूँ, जिसकी बरकत से जहन और दिमाग रोशन हो जाए। जब रात का आखिरी हिस्सा शुरू हुआ तो वह अपने बिस्तर से निहायत खामोशी से दबे पाँव हौज के करीब गया और काई निकाल कर चाटने लगा। हज़रत अल्लामा सैयद ज़ियाउद्दीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो तहज्जुद के वक्त बेदार हुए और वज़ू करने की गर्ज से हौज की जानिब बढ़े। जब करीब आए तो देखा कि एक शख्स निहायत इत्मीनान के साथ हौज से कोई चीज़ निकाल कर चाट रहा है। आप उस वक्त से बड़े मुताज्जुब हुए और दरियाफ़त फरमाया कि तुम कौन हो और इतनी रात को यहाँ क्या कर रहे हो? तालिब इल्म ने जवाब दिया, हज़रत, मैं आपका नाकाबिल कुन जहन शागिर्द हूँ और हुजूर के इरशाद आली के मौजब हौज की काई चाट रहा हूँ, क्योंकि मेरे दिल को मुकम्मल यकीन है कि हज़रत का इरशाद कभी गलत नहीं होगा। अपने शागिर्द के इस जवाब से हज़रत बहुत मुतासिर हुए और उसको करीब बुलाकर अपनी ज़ुबान मुक़द्दस उसकी ज़ुबान से मिला दी, जिससे उसका इल्म व हुनर से खाली सीना उलूम व मारूफ के अनवार से जगमगा उठा। उसके बाद आपने इरशाद फरमाया कि सुबह मैं एक ज़रूरत से बाहर जा रहा हूँ, तुम मेरी जगह बैठकर तलबा को सबक पढ़ाना। सुबह जिस वक्त वो मसंद तदरीस के करीब बैठकर दर्स देने में मसरूफ़ हुआ तो तलबा उसके तजर्रुर इल्मी, ज़कात ज़हनी और तजरुयात तदरीस को देखकर हैरान और सुस्त हो रहे थे और सोच रहे थे कि जिसकी कुंजैनी का मजाक उड़ाया जाता था, आज वो इल्म फजल का समंदर कैसे बन गया। ऐसा समंदर जिसका एक कतरा भी उनकी तसंगी इल्म को बुझाकर साहिब इल्म कमाल कर सकता है। निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। हज़रत अब्दुल लतीफ़ साहब कुद्दूस सर अजीज के पास एक फांसी कोफा जो जरसख्त से औलाद की तमन्ना लेकर हाजिर हुआ। आपने उसकी गैर इस्लामी सूरत देखकर नफ़रत से अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और फरमाया, तुम जो कुछ कहना चाहते हो कहो, मगर मैं तुम्हारी सूरत देखना नहीं चाहता जब तक उस पर नूर इलाही न आ जाए। ये अमल आपने इबरत व मौजत के लिए किया था। वो शख्स निहायत पसीमान और खफीफ हुआ और अर्ज किया, हुजूर, मेरी खता को माफ़ फरमाएं, मैंने बड़ी तकलीफ़ दी। हुजूर, मैं आपके पास औलाद की आरज़ू लेकर आया हूँ, मेरे लिए दुआ फरमाएं कि मालिक अर्ज और समावात मुझे औलाद की नियामत से सरफराज करे। मैं एक बड़ी जायदाद का मालिक हूँ, सोचता हूँ मरते वक्त मैं उसे किसको दूँगा। हज़रत ने उसके जवाब में फरमाया कि तुम अपने महल्ला की मस्जिद में 40 रोज़ तक चरागां करो। वो शख्स वापस आया और हज़रत का बताया हुआ अमल शुरू किया। 40 रोज़ के बाद उसकी बीवी को उम्मीद हो गई, जिससे उसे और उसकी बीवी को बड़ी खुशी हुई। 9 माह के बाद उसका तारीक मकान एक चाँद से चेहरा वाले फर्जंद के नूर से चमक उठा। वो बच्चे को लेकर हज़रत की खिदमत अक़दस में तहाइफ के साथ हाजिर हुआ
اور فسق و فجور سے تائب ہو کر صحیح معنی میں مومن و مسلمان ہو گیا۔ نہ تخت تاج میں، نہ لشکر و سپاہ میں ہے جو بات مرد قلندر کی ایک نگاہ میں ہے۔ حضرت سلیمان اور دارانی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جب گناہ کا ذکر ہوتا تو آپ جار و قطار رونے لگتے اور کہتے کہ خدا کی قسم، میں طاعت میں اتنی آفتیں دیکھتا ہوں کہ معصیت کی حاجت نہیں۔ آپ لوگوں سے بطور موعظت و پند فرمایا کرتے کہ آنکھ کو رونے کی اور دل کو غور و فکر کی عادت ڈالنا چاہیے۔ انسان کو آنسو بہانے کے لیے اپنی برباد شدہ زندگانی کا خیال ہی کچھ کم نہیں۔ حضرت شفیق بلخی اقدس سرت العزیز جب مکہ معظم حاضر ہوئے تو وہاں حضرت ابراہیم بن اوہم ادھم سے ملاقات ہوئی۔ حضرت نے پوچھا، کہو ابراہیم، رزق کے بارے میں کیا کرتے ہو؟ حضرت ابراہیم بن ادھم نے فرمایا کہ اگر کچھ مل جاتا ہے تو اسے کھا کر خدا کا شکر بجا لاتا ہوں، اور اگر نہیں ملتا تو صبر کر کے خدا کے سہارے بیٹھ رہتا ہوں۔ حضرت شفیق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمارے کوچے میں رہنے والے کتوں کا بھی یہی دستور ہے۔ حضرت ابراہیم نے سوال کیا، حضرت آپ کا کیا قاعدہ ہے؟ فرمایا، اگر کچھ مل جاتا ہے تو اِشار کرتے ہیں، نہیں ملتا تو شکر کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم ادھم یہ جملہ سن کر بےتابانہ ہو اٹھے اور حضرت شفیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ کے سر مقدس پر بوسہ دے کر کہا، واللہ آپ استاد ہیں کہ معروف ہیں، میری رہنمائی فرمائی۔ حضرت رحیہ معجاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بھائی جنہوں نے مکہ معظمہ میں مجادری کی تھی، انہوں نے ایک بار حضرت کو خط لکھا کہ میرے دل میں 3 آرزوئیں تھیں جن میں سے 2 پوری ہو چکی ہیں، ایک باقی ہے۔ پہلی آرزو یہ تھی کہ میں اپنی زندگی کا آخری حصہ کسی مقدس مقام پر گزاروں۔ دوسری تمنا یہ تھی کہ میرے پاس ایک خادم جو وضو کے لیے پانی تیار کر دیا کرے۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے ایک باسلیقہ کنیز مل گئی ہے۔ اب آخری خواہش یہ ہے کہ موت سے پہلے تم کو ایک بار دیکھ لوں۔ اس خط کے جواب میں حضرت نے لکھا کہ پہلے تم مقدس بنو، اس کے بعد جہاں جی چاہے رہو۔ اگر تم میں ہمت اور جوان مردی ذرا بھی ہوتی تو خدا کے کسی بندے کو اپنا خدمتگار نہ بناتے اور اسے خدا کی خدمت سے باز رکھ کر اپنی خدمت میں مشغول نہ کرتے۔ تم کو دنیا میں ایک خادمانہ زندگی اختیار کرنی چاہیے اور تم مخدوم بننے کی تمنا کرتے ہو۔ تمہاری آخری آرزو کے متعلق کہنا ہے کہ اگر تم کو اپنے خدا سے حقیقی لگاؤ اور صحیح وابستگی ہوتی تو میرا خیال نہ آتا۔ تم خدا کے ذکر کرو اور اس کی یاد میں اس قدر ڈوب جاؤ کہ پھر دنیا کی کوئی عزیز سے یاد نہ آئے۔ خدا کی راہ میں لوگ اپنے لخت جگر تک کو قربان کر دیتے ہیں تو ایک بھائی کی کیا حقیقت ہے؟ ایک دن حضرت سفیان نے ایک جوان کو دیکھا کہ حج فوت ہونے پر ایک درد بھری آہ کھینچی۔ آپ نے فرمایا، میں نے 4 حج کیے ہیں، وہ تجھے دیتا ہوں، ان کے عوض تو یہ آہ مجھے دے دے۔ اس نوجوان نے کہا، مجھے منظور ہے۔ اس کے بعد آنے والی رات میں حضرت نے خواب دیکھا کہ ان سے کوئی کہہ رہا ہے کہ تم نے ایسا انمول و بیش بہار سودا کیا ہے جسے اہل عرفات میں بانٹ دو تو سب غنی ہو جائیں۔ حضرت باجید بسلطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایک بار رات کو ذکر عبادت میں مصروف تھے، لیکن ذکر الہی کی لذت نہیں ملتی تھی۔ آپ نے مضطرب ہو کر خادم سے فرمایا کہ دیکھو گھر میں اس وقت کوئی چیز حاضر ہے؟ خادم نے گھر میں چاروں طرف نظر ڈالی تو انگور کا ایک خوشہ ہاتھ آیا۔ آپ نے اسے دیکھ کر خادم سے کہا کہ اسے کسی شخص کے حوالے کر دو، میرا مکان میوہ فروش کی دکان نہیں ہے۔ اس عمل کے بعد آپ کو روحانیت مسرت اور قلبی طمانینت نصیب ہوئی اور آپ عبادت الہی میں مشغول ہو گئے۔ جن کے رتبے میں سو ان کا سوا مشکل ہے۔ پڑھنے میں کہیں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا اور پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔